बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डे स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आप जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर वजारत दाखिला के अंदर बहुत अच्छी जॉब आई हैं, जिसे हम मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जॉब भी कहते हैं। तो इसके अंदर जनाब जो है यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म दोनों हैं, दोनों कैडर की जॉब है। इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस के अंदर सबसे पहले ASI की जॉब है। ये ASI की जो जॉब है इस्लामाबाद पुलिस के अंदर 118 सीटें हैं, ओपन मेरिट की 4 हैं। और इस्लामाबाद जो है कैपिटल सिटी की 50 जनरल हैं, पंजाब की 25 जनरल हैं, सिंध की, ये सारी मिला के 18 से 25 साल एज लिमिट होगी। इसमें कोई रियायत नहीं होगी। 18 से 25 साल मेल फीमेल दोनों की सेम होगी, आप कर सकते हैं। फिज़िकल स्टैंडर्ड क्वालिफिकेशन BA होगी आपकी, ठीक है। अगर आप एक बंदे ने ICS यानी इंटरमीडिएट के बाद 4 ईयर प्रोग्राम किया है तो वो भी एलिजिबल होगा। फिज़िकल स्टैंडर्ड में 5 फुट 7 इंच हाइट चाहिए मेल की, और वुमेन की 5 फुट 2 इंच चाहिए। चेस्ट का जो फैलाव होता है वो सिर्फ मेल के लिए होता है, फीमेल को इससे असेस ना होती है। द कैंडिडेट हेमन शैल हैव द पास एंडोरेंस टेस्ट जो होता है ये जनाब इसके अंदर जो है वो एक तो रनिंग आ जाती है, रनिंग के साथ साथ आपको जो है पुशअप लगाने पड़ते हैं वहाँ पे, और वो आपको जो है दोनों पाँव और दोनों बाजू के खड़े होकर वो भी पुशअप लगाने पड़ेंगे। तो इसे सारे इसके अंदर शामिल होंगे। इसमें 1.5 मील या 10.5 मिनट्स के अंदर जनाब इसको आपने कंप्लीट करना होगा, और फीमेल जो है उनको 15 मिनट दिए जाएंगे। अच्छा जी, इसके बाद है जनाब कांस्टेबल की ओपन मेरिट की टोटल 800 सीटें हैं, और इसमें जनाब तमाम लोग अप्लाई करें। मैट्रिक क्वालिफिकेशन मांगी, 18 से 25 साल उम्र है, और इसमें अंदर 5 फुट 7 इंच का सेम वही क्राइटेरिया है। अच्छा जी, मैंडेटरी रिक्वायरमेंट क्या है कि आपके पास CNSE इशू किया और नादरा ने, एकेडमिक सर्टिफिकेट होने चाहिए, डोमिसाइल होना चाहिए, 2 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होने चाहिए विद ब्लू बैकग्राउंड, एफिडेविट ड्यूली साइंड बाय द डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन DCO इन केस अप्लाइंग अगेंस्ट मिनॉरिटी नॉन मुस्लिम कोटा। ठीक हो गया, तो ये नहीं वो NOC एक जारी होती है। अच्छा जी, इसके बाद वो कहते हैं कि आपने अप्लाई कैसे करना है। एक तो हर पोस्ट का अप्लाई करने का जो चार्जेस होंगे 1500 इस्लामाबाद करेक्टर पुलिस वेरिफिकेशन 1000 एंड रिक्रूटमेंट डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेसिंग फीस 500। टोटल 1500 रुपये इन्होंने फ़ीस रखी है। अच्छा जी, ये फ़ीस जो है ना इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रख दी है। वैसे ये गरीब आदमी जिसके पास नौकरी नहीं है तो वो इतनी फ़ीस कैसे पे करेगा। खैर इसके अंदर जनाब देखें, ये इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस की जो जॉब है इसमें पहले तो ये देखें कि आपने इसके ऊपर जो है अप्लाई कैसे करना है, और स्टाफ की एडवर्टाइज मिनिस्ट्रियल की है। ये सारी चीज़ें हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमें पता चलेगा कि ये ऐड ओरिजिनल है या कोई प्रॉब्लम है। तो लेकिन ऐड ओरिजिनल है क्योंकि ये अखबार के अंदर भी आया था, तो लिहाजा इसके लिए तो हमें शक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए यहाँ पे आपने क्लिक करना था, या फिर आपने जो है जो इनकी एक वेबसाइट इसके अंदर यहाँ पीछे दी हुई है, यहाँ पे उन्होंने एड्रेस दिया हुआ है, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। ये देखें इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस है की वेबसाइट है, और ये यहाँ पे अपने अप्लाई करना है। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये आप ओपन हो जाएगी। करना क्या होगा कि इसके अंदर जनाब ये तो ऐड ओपन हो रहे हैं जो मैं आपको ओपन कर रहा था। तो जी जनाब, ये ऐड बिल्कुल सही है, और ये बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर ये सही है या फेक तो नहीं है। तो ये भी आपने ध्यान में रखना है। फ़ी शैल बी पेड थ्रू वन बैंक, ये जनाब ऑनलाइन जायज़ क्या है, जिस तरह हम PPSC की करते हैं वो पे हो सकती है। द कैंडिडेट अप्लाइंग फॉर मोर देन वन पोस्ट शैल हैव टू पे फ़ी फॉर ईच पोस्ट सेपरेटली। हर पोस्ट के लिए अलग अलग आपने फ़ी पे करनी है। बाई हैंड इनकम्प्लीट रिसीव्ड एप्लीकेशन क्लोजिंग डेट थ्रू ईमेल कोरियर विल नॉट लेट, वो कह रहा है, या पूरी इनकम्प्लीट होंगी तो वो भी आपने। इन नो एज रिलैक्सेशन इन हाइट चेस्ट और एज शैल बी डिफरेबल फॉर कोई रियायत नहीं होगी ना उम्र में, ना हाइट में, ना चेस्ट के फैलाव में। ठीक हो गया, तो जनाब ये ओके हो गया। इसको अप्लाई करने का तरीक़ाकार ओके हो गया। जनाब आपने करना ये है कि जनाब जो कोई भी आपको इशू आता है तो आप इस नंबर पर कॉल करके ये भी पूछ सकते हैं। ठीक है, जहाँ पे मैंने वेबसाइट ओपन किया NF, ये कोई टेस्टिंग असेसमेंट नेशनल पुलिस फाउंडेशन है। तो यहाँ पे आपने पता क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करनी है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जब आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी ना, तो सबसे पहले यहाँ पे देखें अपना बेफाम ID कार्ड, यहाँ पे नेम और ये सारा कुछ डालेंगे। तो ये जनाब आपकी लाइक दैट मैं कहता हूँ यहाँ पे ये आपका जो है ID कार्ड जो है वो क्या है, ये ID कार्ड है। फर्स्ट नेम जनाब जी मोहम्मद है,
ٹھیک ہو گیا، یہ میں اپنا نام ڈال دیتا ہوں محمد حسنین، اور اسی اوہ، اچھا چلیں جناب، میں جو ہے یہ میں آپ کو جسٹ دکھانے کے لیے کر رہا ہوں، ٹھیک ہو گیا۔ یہاں پہ جناب ہمارا یہ نمبر آ جائے گا۔ اچھا یہاں پاسورڈ آپ نے لکھنا ہے، پاسورڈ کوئی بھی مطلب ہے آپ کریٹ کر لیں اچھا سا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ایگری ادھر کلک کر دینا، کریٹ کر لینا۔ یہ کریٹ ہونے کے بعد آپ نے اور آگے کیا کرنا ہے، یہ میں نے کریٹ پہ کلک کر دیا ہے۔ پاسورڈ بھی میچ ہو گیا، اچھا جناب مجھے کوئی نیٹ کا ایشو لگ رہا ہے یا کوئی پرابلم ہے، بہرحال آپ نے یہاں پہ اس کو کرنا ہے جناب، پہلے سائن ان کرنا ہے اور یہ کریٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کا یہ دیکھیں جو ای میل آئی ڈی ہے یہ والا، اور یہ پاسورڈ جو ہم نے لکھا ہے، اس سائن ان کی جگہ پہ آپ نے کرنا ہے، اور اس کے بعد تمام اپنی ڈاکومنٹ کی ڈیٹیل دینی ہے، اور ڈیٹیل دینے کے بعد آپ اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے اس کو جو ہے جب فارم پرنٹ ہوگا نا، اس کے نیچے لکھا بھی ہوگا کہ آپ نے اس کو کیا بھیجنا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ نے اگر اپلائی کرتے ہیں، یہ اسسٹنٹ کی پوسٹ ہے، 18 سے 28 سال میل کی ہے، 19 سیٹیں ہیں، اسٹینو کی 22 ہیں، 18 سے 25 سال عمر ہے، ڈیٹا انٹرپریٹر کی جناب 5 سیٹیں ہیں، ایل ڈی سی کی 23 ہیں، نیب کا کی 18 ہیں، فالوور کی جناب 92 ہیں، 92 ہیں، اور پرائمری پاس ریلیونٹ سکیل۔ طریقہ کار اس کا بھی سیم ہے، اس کی فیس بھی 1500 روپے ہی رکھی ہے، فیس ویسے بہت زیادہ رکھ دی انہوں نے، تو یہ زیادتی بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو جناب یہ والا یہاں پہ کلک نہیں ہو رہا، پتہ نہیں کیا ایشو آ رہا ہے۔ خیر اس کے بعد پھر آپ نے اس کو فارم جب پرنٹ ہوگا تو اس کے اوپر لکھا ہوگا کہ آپ نے کس کس پوسٹ پہ اپلائی کرنا ہے۔ بہرحال جناب یہ جو پوسٹیں ہیں، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اوریجنل پوسٹیں ہیں، آپ اپلائی کریں۔ اپلائی کا طریقہ کار میں نے بتا دیا ہے، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، کوئی مسئلہ ہو تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو کینال پٹواری کا ٹیسٹ پاس کر چکے ہیں، انٹرویو کی تیاری کا پہلا فری سیمینار ہمارا ہو گیا تھا۔ فری سیمینار لینے کے لیے اس کا جناب یوٹیوب پہ جا کے سرچ کریں گے تو یوٹیوب پہ آپ کو جو ہے ہمارا سیمینار کا جو ہے لنک مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو یہاں بتا بھی دیتا ہوں کہ یہ یوٹیوب اوپن ہونے کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے کینال پٹوار فری سیمینار، کینال پٹواری فری سیمینار، فری سیمینار فار انٹرویو۔ اچھا یہ دیکھیں انٹرویو کلک کریں گے نا تو یہاں پہ آپ کو یہاں پہ آپ کو ڈائریکٹلی جو ہے آپ کو یہاں پہ نظر آ جائے گا یہ والا، یہ ہم نے کل انٹرویو کیا تھا، اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں اس کے اوپر پراپر میں نے پورا ایک لیکچر دیا تھا کل۔ تو آج ہماری پہلی اس کی جو رجسٹریشن ہے، وہ رجسٹریشن آپ نے کیسے کروانی ہے یہ میں آپ کو طریقہ کار جو ہے ابھی بتا دیتا ہوں۔ آپ اس طریقے کو فالو اپ کریں گے اور اس کے بعد پھر آپ ایزیلی جو ہے رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے جناب۔ یہ پہلے تھوڑا سا لیکچر آپ کو سنا دیتا ہوں۔ 15 وہ ایڈ ہوں گے، کمپیوٹر آپ کو خود کرنا ہے، آپ نے ایکسل کے اندر جناب فارمولے ہوتے کڑھائی، تو یہ چیزیں ہمارے سامنے آ گئیں۔ اس کو جوائن کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ جناب ہماری پوسٹ کا ایڈریس دیا ہوا ہے، اور یہ آپ نے یہ 15 دن کا جو سیشن ہوگا، جن کا ٹائپنگ ٹیسٹ بعد میں ہے وہ بھی جوائن کر لیں، جن کی ٹائپنگ کی رفتار 50 سے اوپر ہے وہ لازمی جوائن کر لیں کیونکہ ان کا پاس ہو جائے گا۔ انٹرویو کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا، 5-7 دن کا میکسیمم ٹائم ہوگا، جیسے عید کے فوراً بعد لاہور کا سٹارٹ ہو جائے گا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ تمام وہ اسٹوڈنٹ جو کہ ایکسائز انسپیکٹر کی تیاری کر رہے ہیں، ایکسائز انسپیکٹر کا فری سیمینار جوائن کرنے کے لیے وہ بھی فیس بک پہ اور نیچے ڈسکرپشن کے اندر لنک دیا ہوا ہے واٹس ایپ کا، اس کو بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔